अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर दानिश रियल फोकस के साथ हाजिर है। आज बहुत ही अहम जो डेवलपमेंट हो रही है उसके ऊपर एक इशू है, इसके ऊपर ज़रूर मैं बात करना चाहूँगा और वो है आपका सेनेट का इलेक्शन, जिसके ऊपर आपने सुना होगा कि ऑर्डिनेंस भी जारी हो गया सदारती, और एक तरफ सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन भी हुकूमत ने सदर की रेफरेंस से दाखिल की हुई है। यहाँ कुछ बातें हैं जो मैं स्टेप में आपको बताना चाहता हूँ, सिर्फ आपकी नॉलेज के लिए कि आज एक बात तय होनी चाहिए कि पाकिस्तान में अगर कोई कानून सबसे बड़ा है तो वो कौन सा कानून है। पाकिस्तान में एक्ट ऑफ पार्लियामेंट, रूल ऑफ बिजनेस, पाकिस्तान पीनल कोड हो और ये सदारती ऑर्डिनेंस हो, ये सब के सब आइन से नीचे हैं। इसका मतलब है आइन में जो कुछ कह दिया गया है उसको कोई कानून ख़त्म नहीं कर सकता है, और आइन की तशरीह अगर कोई कर सकता है तो वो सुप्रीम कोर्ट्स कर सकती है, लेकिन उन बातों की तशरीह ज़रूर हो सकती है जिनमें इम्हाम पाया गया हो, एम्बोगिटी हो, लेकिन उन जिनमें इम्हाम नहीं हो, क्लियर हो, उसमें सुप्रीम कोर्ट भी कुछ नहीं कर सकती। आइन में कोई तब्दीली सुप्रीम कोर्ट नहीं कर सकती, सिर्फ पार्लियामेंट कर सकती है, और वो भी कभी सिंपल मेजॉरिटी और कभी 2/3 से। सवाल ये पैदा होता है कि खुफिया राय शुमारी का जो तरीक़ेकार है आइन में, आइन का आर्टिकल 226, उसके तहत इमरान खान साहब क्यों नहीं चाहते हैं कि सेनेट का इलेक्शन हो। क्यों नहीं चाहते हैं? वो इसलिए नहीं चाहते हैं कि इस वक्त पीटीआई के अंदर बहुत बड़ी डिवीज़न है। पीटीआई का, जिस तरह आपको पता है कि पीटीआई की हुकूमत इस वक्त चूचू का मुरब्बा है, क्योंकि उसमें एटीएम वाले भी हैं, उसमें पैराशूटर्स भी हैं, उसमें लोटे भी हैं, उसमें पीटीआई के असल वर्कर और अहदेदार भी हैं, और वो लोग भी हैं जिनको इंडक्ट किया गया है। तो इतने सारी लोगों का इंटरेस्ट तो है वो जो बहुत ही क्लैश होगा। तो इमरान खान को इस वक्त अपनी पार्टी के अंदर बहुत बड़ी बगावत का सामना है जो बज़ाहिर नज़र नहीं आ रहा है। शायद ये सपोर्ट भी इस्टेब्लिशमेंट की वजह से है। अगर आज इस्टेब्लिशमेंट पीछे हटती है तो ये सारी बगावतें आपको सामने नज़र आएंगी। तो गोया इमरान खान साहब नहीं चाहते कि खुफिया राय शुमारी से हो, क्योंकि वो बागी लोग जो पीटीआई के एमएनए और एमपी हैं वो वोट अपोजिशन को दे देंगे। तो चुनांचे इसलिए उन्होंने ये आइनी तरीक़ेकार इख्तियार करने की कोशिश की जिसके ऊपर गैर आइनी इक़दामात हो रहे हैं। मसलन एक तरफ वो सुप्रीम कोर्ट में गए हैं कि जनाब आप ये बताइए कि हम ओपन बैलेटिंग से कर सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट को चाहिए था कि फौरी तौर पर इस पर फैसला दे देती, क्योंकि आइन के आर्टिकल 226 में साफ साफ लिखा है कि खुफिया बैलेटिंग से होगा। सुप्रीम कोर्ट ने अभी तक उस पर फैसला क्यों नहीं दिया वो सुप्रीम कोर्ट बताए, लेकिन बड़े बड़े कानूनदान का ये ख्याल है कि सुप्रीम कोर्ट को फौरी तौर पर फैसला दे देना चाहिए था। अब आइए आप, एक तरफ वो पिटीशन वहाँ पड़ी है, दूसरी तरफ आपने ऑर्डिनेंस जारी कर दिया। अब सवाल ये पैदा होता है कि माजी में भी ऑर्डिनेंस हुआ, जैसे इलेक्शन कमीशन के 2 मेंबर पे अपॉइंटमेंट पे ऑर्डिनेंस निकला, तो वहाँ इलेक्शन कमीशन, उस वक्त जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर थे, उन्होंने उस ऑर्डिनेंस को उठाकर डस्टबिन में फेंक दिया, और फिर सुप्रीम कोर्ट ने भी उसको रिजेक्ट कर दिया। लेकिन आज जो ऑर्डिनेंस आया है वो भी गैर आइनी है, वो गैर आइनी ऑर्डिनेंस है, क्योंकि आइन के आर्टिकल 226 को ये ऑर्डिनेंस जो है ना वो ख़त्म नहीं कर सकता है, और वही तरीक़ा है इलेक्शन का। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि ये किसके लिए ऑर्डिनेंस आया है? ये ऑर्डिनेंस सपोर्ट के लिए आया, क्योंकि मैनेज है इलेक्शन कमीशन। इस वक्त हुकूमत के साथ इलेक्शन कमीशन जुड़ के खड़ी हुई है, दोनों एक दूसरे को सपोर्ट कर रहे हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर ये ऑर्डिनेंस नहीं आता तो इलेक्शन कमीशन को मार्च में हर सूरत में खुफिया बैलेटिंग से इलेक्शन कराना ही कराना है, जिसकी बुनियाद पर इलेक्शन कमीशन के पास कोई रास्ता नहीं था। तो अब इलेक्शन कमीशन ने हुकूमत के साथ मिली भगत करके ये अपने सपोर्ट में एक ऑर्डिनेंस लाई है कि भाई इस ऑर्डिनेंस में लिखा हुआ है ड्राफ्टिंग कि जब तक सुप्रीम कोर्ट फैसला नहीं करेगा उस वक्त तक इलेक्शन नहीं होगा, और इलेक्शन कमीशन इसके पीछे छुपेगी, और हुकूमत को यानी इमरान खान साहब टाइम लेना चाहते हैं कि उनको टाइम मिले ताकि वो अपने लोगों को मैनेज कर सकें, उनकी ख़रीदो फरोख्त कर सकें। उनको जैसे अभी डेवलपमेंट फंड्स 50-50 करोड़ रुपए वो क्यों दिया गया, वो सियासी रिश्वत है। तो ये चाहते हैं इमरान खान। अब आ जाइए आप, सवाल ये पैदा होता है कि इस सूरत हाल के लिहाज से इलेक्शन कमीशन को ये सपोर्ट चाहिए थी, ये ड्राफ्टिंग की गई है, उसमें लिखा गया है कि जब तक सुप्रीम कोर्ट। अब मेरा जो सवाल आपसे ये है वो ये है कि इमरान खान साहब ने ऑर्डिनेंस
اگر سپریم کورٹ نے فیصلہ کرنا ہے اس ڈرافٹنگ کی بنیاد پہ، اس آرڈیننس کی بنیاد پہ، تو سپریم کورٹ میں تو آلریڈی آپ پٹیشن لے کے بیٹھے ہوئے ہیں، تو پھر کیا ضرورت تھی؟ تو ضرورت تھی کہ الیکشن کمیشن مارچ میں آئین کے آرٹیکل 226 اور الیکشن پروسیجر کے تحت الیکشن نہ کرائے، اور اس کو روکنے کے لیے یہ آرڈیننس لائے ہیں، جس کی بنیاد پر الیکشن کمیشن اس سے بچے گا، اپنے آپ کو بچائے گا، اور سپریم کورٹ کے فیصلے کا انتظار کیا جائے گا، اور سپریم کورٹ کا فیصلہ کب آتا ہے اس کے بعد جا کر یہ جو ہے الیکشن ہوگا، اور اس سلسلے میں اس دوران عمران خان صاحب اپنے لوگوں کو مینج کر سکتے ہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ جو ڈرافٹنگ کی ہے، یہ جس نے بھی کی ہے، یہ انتہائی بہت ہی غیر آئینی اقدام ہے۔ یہ جتنی بھی باتیں اس میں لکھی گئی ہیں، جو بھی آرڈیننس آیا ہے، یہ غیر آئینی اقدام، میں نہیں کہتا، پاکستان کے بڑے بڑے قانون دان کہتے ہیں۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے پھر ایک دفعہ عمران خان صاحب کو غلط ایڈوائز دے کر ان سے غیر آئینی کام کرایا گیا ہے۔ ماضی میں کئی کام ان سے غیر آئینی طور پر کرائے گئے تھے۔ اب یہ الیکشن کمیشن کی پاس پاور ہے، یہ الیکشن کمیشن کے پاس پاور ہے کہ اس طرح کی غیر آئینی اقدامات کو جو آرڈیننس کی صورت میں بھیجا گیا ہے، اگر الیکشن کمیشن آزاد ہوتا تو اب تک اس نے ریجیکٹ کر دیا ہوتا۔ آپ کو یاد ہے 2 الیکشن کمیشن کے اپوائنٹمنٹ کے سلسلے میں جو صدر نے آرڈیننس جاری کیا تھا، اس پر اس وقت کے چیف الیکشن کمشنر نے اس کو ردی کی ٹوکری میں اسی وقت پھینک دیا تھا۔ آپ مینیج ہیں، آپ پھینکیں گے نہیں۔ دوسری طرف آئیے کہ آپ نے مشورہ کس سے لیا ہے وزیر اعظم صاحب؟ یہ اتنا غیر آئینی مشورہ کس نے آپ کو دیا ہے؟ کیونکہ آپ کا جو وزارت آپ کے قانون ہے، جو وہاں وزیر ہیں اور جو سیکٹری ہے، جو وہ پورا کا پوری منسٹری ہے، آپ نے اس سے تو ایڈوائز نہیں لیا۔ میں آج آپ کو بتاتا ہوں، بریکنگ دے رہا ہوں، کہ آپ نے وزیر قانون یا وزارت سیکٹری قانون یا اس منسٹری سے آپ نے ایڈوائز نہیں لیا، اور اگر لیتے تو وہ کبھی ایسا فیصلہ نہیں دیتے۔ جس نے بھی یہ فیصلہ دیا ہے انتہائی قانون کا ناپلید، یعنی کہنا چاہیے کہ اس کو کچھ نہیں پتا ہے قانون کا، ایسے شخص نے دیا ہے، اور آپ کو صرف آپ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے آپ چاہتے تھے یہ ہو، تو اس نے یہ توڑ مروڑ کے قانون کو اس طرح بنا دیا۔ لیکن آخری میں یہ یاد رکھیے کہ اس میں آپ کو پھر ہزیمت اٹھانی پڑے گی۔ یہ صورتحال بنتا ہے۔ اب کہنے کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کی عوام کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ پاکستان میں آئین سے چھیڑ چھاڑ ہو رہا ہے، غیر آئینی اقدامات کیے جا رہے ہیں، اس میں حکومت ملوث ہے، ان کے ایڈوائزر یہ مشورہ دے رہے ہیں، اور سوال یہ پیدا ہوتا ہے وہ آرگنائزیشن بھی اس میں انوالو ہے جو آئینی آزاد ادارہ ہے الیکشن کمیشن۔ تو یہ صورتحال لے کر یہ بڑھ رہے ہیں، اور اس صورتحال کے لحاظ سے یہ غیر آئینی اقدام ہوگا اگر انہوں نے اس آرٹیکل 226 کی وائلیشن کرتے ہوئے خفیہ بیلٹنگ کو روک کر کسی طریقے سے بھی اگر انہوں نے اوپن بیلٹنگ کی، تو وہ سارا کا سارا الیکشن غیر قانونی، غیر آئینی ہوگا۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ سپریم کورٹ سے پوری قوم کو امید ہے کہ وہ اس قسم کے کسی بھی ایکشن کو، غیر آئینی اقدام کو ہونے نہیں دے گی۔ حالانکہ لوگوں کا کہنا ہے کہ سپریم کورٹ کو فوری طور پر اس کو ریجیکٹ کرنا چاہیے، کیونکہ آئین میں صاف طور پہ لکھا ہے اور سپریم کورٹ اس میں کوئی تبدیلی نہیں کر سکتی۔ میرا چینل سبسکرائب کریں، شیئر کریں، لوگوں کو بتائیں، زیادہ سے زیادہ اس ویڈیو کو بھیجیں تاکہ ان کو پتہ چلے کہ پاکستان میں کیا ہو رہا ہے، اور ویوز ضرور دیجیے گا، اور ریئل فوکس سے ڈاکٹر دانش کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔